नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पारा नंबर 28 सूरा हशर की आयत नंबर 1 से हम शुरू करेंगे, जिसमें बयान फरमाया जाता है कि अल्लाह ही की पाकी बयान कर रही है हर चीज़ जो आसमानों में है और जो ज़मीन में है, और वही सब पर गालिब बड़ा दाना है। वही तो है जो बाहर निकाल लाया अहले किताब के काफिरों को उनके घरों से पहली जलावतनी के वक़्त तुमने कभी यह ख्याल भी न किया था कि वो निकल जाएंगे, और वो भी गुमान करते थे कि इन्हें इनके किले बचा लेंगे अल्लाह के कहर से। बस आया इन पर अल्लाह का कहर इस जगह से जिसका इन्हें ख्याल तक न था, और अल्लाह ने डाल दिया इनके दिल में रोह, चनाचा वो बर्बाद कर रहे हैं अपने घरों को अपने हाथों से और अहले ईमान के हाथों से। बस इबरत हासिल करो ए दीदाए बिना रखने वालों, यानी कि आँखें रखने वालों, देखने वालों और समझ बूझ रखने वालों। और अगर ना लिख दी होती अल्लाह ने इनके हक़ में जलावतनी तो इन्हें अजाब दे देता इस दुनिया में ही, और इनके लिए आखिरत में तो आग का अजाब है ही। ये सज़ा इसलिए दी गई कि उन्होंने मुखालफत की थी अल्लाह और उसके रसूल की, और जो अल्लाह की मुखालफत करता है तो अल्लाह अजाब देने में बड़ा सख्त है। फिर बयान फरमाया जाता है कि जो खजूर की तरह तुमने काट डाले या जिनको तुमने छोड़ दिया कि खड़े रहें अपनी जड़ों पर, तो ये दोनों बातें अल्लाह के इज़्न से थी ताकि वो रुसवा करे फासिकों को। और जो माल पलटा दिए अल्लाह ने अपने रसूलों की तरफ इनसे लेकर, तो ना तुमने इस पर घोड़े दौड़ाए और ना ऊँट, बल्कि अल्लाह ताला तसल्लुत बख्शता है अपने रसूलों को जिस पर चाहता है, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर पूरी कुदरत रखने वाला है। ये थी आयत नंबर 5 तक का तर्जमा। तफसीर करते हैं कहाँ तक आज की वीडियो में होती है। तो आयत नंबर 1, इस सूरत में मदीना की नौहेज़ इस्लामी रियासत को एक अजीम फितना से निजात देने का जिक्र हो रहा है, और नजात भी इन हालात में कि जबकि बज़ाहिर इसका कोई इम्कान ना था, और नजात इस तरह के मुसलमानों को कोई जानी नुकसान ना हुआ। और इसका नतीजा ये निकला कि बनी नज़ीर का कबीला जो मारे आस्तीन बनकर मुसलमानों को डसता रहता था, वो खुद जलावतनी के लिए तैयार हो गया, और मुसलमान इनके मकानात, इनके सरसब्ज़ शादाब बागात और जहेज़ ज़मीनों के मालिक बन गए, जिनसे इनकी माली हालत बहुत हद तक सुधर गई। ये महज अल्लाह ताला का फ़ज़ल और करम था, वरना मुसलमान कतन इस पोजीशन में ना थे कि अपने ज़ोरे बाजू से इनको यहाँ से निकाल बाहर करते। इसलिए सूरत की इब्तिदा अल्लाह ताला की तस्बीह, इसकी कुदरत कामला और हिकमत बालगा के ज़िक्र से की गई है, ताकि क़यामत तक आने वाले मुसलमान को महज अपने रब का फ़ज़ल और एहसान यकीन करें और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। अगली आयत, इस आयत में जिन कफ़ारे अहले किताब का जिक्र है, इससे मुराद यहूद का कबीला बनी नज़ीर है। मदीना तैयबा के मज़ाफ़ात में इनकी अलग अलग बस्तियाँ थी। इन्होंने अपने घरों का किला नमा बनाया हुआ था, कहीं गढ़ियाँ तामीर कर रखी थी और सामान जंग के ज़ख़ीरे इकट्ठे कर रखे थे, ताकि किसी हमला के वक़्त अपना दफ़ा कर सकें। अपनी बहादुरी पर इन्हें बड़ा नाज था। उन्होंने कभी ये सोचा ही ना था कि मुट्ठी भर मुसलमान इन पर गालिब आ सकते हैं। इसी बना पर वो इस माहिदे का बहुत कम एहतराम किया करते जो इनके दरमियान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तय पा चुका था। जब भी इन्हें मौका मिलता तो माहिदा की खिलाफ वर्जी से बाज ना आते। एक रोज़ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक झगड़ा का तस्फिया कराने के लिए इनके मोहल्ला में तशरीफ़ ले गए। उन्होंने दीवार के करीब हुजूर की नशिस्तगाह बनाई। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए और गुफ्तगू में मसरूफ़ हो गए, तो उन्होंने तयशुदा मंसूबे के मुताबिक एक नाबकार को भेजा कि ऊपर से भारी पत्थर हुजूर पर लुढ़का दे। इस तरह वो शमाए नूर गुल करना चाहते थे, जिसको ताअबद फ़रोज़ा रखने का ज़िम्मा खुद अल्लाह ताला ने उठाया हुआ था। अल्लाह ताला ने अपने हबीब को इनके नापाक इरादा से आगाह फरमा दिया। हुजूर वहाँ से उठकर चले गए। इस तरह इनकी ये गद्दारी और साजिश नाकाम होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मुआहदा की सरी खिलाफ वर्जी और गद्दारी की पादाश में 10 दिन के अंदर मदीना तैयबा से निकल जाने का अल्टीमेटम दे दिया। अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिक ने इन्हें कहला भेजा कि हम तुम्हारे साथ हैं, मत घबराओ और इस अल्टीमेटम को मुस्तरद कर दो। इन्हें अपने कलों, अपनी जंगी महारत और शुजाअत पर बड़ा घमंड था। अब्दुल्ला के पैगाम
نے انہیں مزید تقویت پہنچائی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایسا خوف و ہراس پیدا کر دیا کہ انہیں ایسا مرعوب کر دیا کہ ابھی الٹیمیٹم کو ختم ہونے میں 4 دن باقی تھے۔ انہوں نے ہتھیار ڈال دی اور مدینہ سے جلاوطنی قبول کر لی۔ اپنے آراستہ و پیراستہ مکانوں اور شاداب باغوں اور زرخیز زمینوں کو چھوڑ کر چلے جانا کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ وہ یہاں صدیوں سے آباد تھے، منڈی اور بازاروں پر ان کا قبضہ تھا، ان کے پاس مضبوط قلعے بھی تھے۔ ان گراں بہا منقولہ اور غیر منقولہ جائیدادوں سے دستبردار ہو جانا ان کی مربوبیت کی انتہا تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزات عطا فرمائے تھے، ان میں سے ایک معجزہ رعب بھی تھا۔ اگلی آیت کے مطابق اس جملہ میں اس بات کی طرف اشارہ ہے، یعنی ان کا خیال تو یہ تھا کہ جنگ ہوگی اور مسلمانوں کو مار بھگائیں گے، تو یہ تو انہوں نے سوچا بھی نہ تھا کہ وہ لڑے بغیر سب کچھ چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ پھر بیان فرمایا گیا، انہوں نے عرض کیا کہ اسلحہ کے بغیر جتنا سامان وہ اونٹوں پر لے جا سکتے ہیں اسے لے جانے کی اجازت دی جائے۔ حضور کریم نفسی نے ان کی یہ درخواست بھی قبول فرما لی، چنانچہ وہ اپنے گھروں کا سارا سامان اٹھا کر لے گئے، بلکہ ان کے مکانوں میں جو قیمتی لکڑی لگی ہوئی تھی اس کو لے جانے کے لیے انہوں نے مکانوں کی چھتیں اکھیڑ کر کھڑکیاں، الماریاں، غرض یہ کہ جو وہ کاٹ کر لے جا سکتے تھے وہ خود اپنے ہاتھوں سے بڑی محنت سے بنائے گئے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے اپنے شیش محلوں کو برباد کر دیا۔ جب وہ اپنے آراستہ و پیراستہ شبستانوں کو خود کھنڈر بنا رہے ہوں گے تو ان کے دلوں پر کیا بیت رہی ہوگی۔ اور ان کے چلے جانے کے بعد جب مسلمان وہاں پہنچے تو باقی ماندہ کھنڈرات کو انہوں نے منہدم کر دیا ہوگا تاکہ اپنے بسنے کے لیے نئے مکانات تعمیر کر سکیں۔ آیت میں لا اول الخشر کا لفظ توجہ طلب ہے۔ خشر کا معنی ہے متفرق چیزوں کو جمع کرنا، منتشر افراد کو اکٹھا کرنا۔ قیامت کو حشر کہنے کی وجہ بھی یہی ہے کہ اس وقت تمام انسانوں جو دور دراز ملکوں میں بکھرے ہوئے تھے ان کو یکجا کر دیا جائے گا۔ آیت میں حشر سے مراد کیا ہے؟ علماء کے اس بارے میں متعدد اقوال ہیں۔ اس سے مراد بنی نذیر کی مدینہ طیبہ سے جلاوطنی ہے، کیونکہ مرد و زن، خرد و کلاں، شیخ و شباب کو ایک جگہ جمع کیا گیا، پھر مدینہ طیبہ سے انہیں نکل جانے کا حکم دیا گیا۔ دوسرا قول یہ ہے کہ حشر سے مراد اسلامی فوج کا ان کے محاصرہ کے لیے جمع ہونا ہے۔ اس وقت آیت کا مفہوم یہ ہوگا کہ جب مسلمانوں نے یہود کے خلاف پہلی مرتبہ لشکر کشی کی تو یہ بزدل جنگ کے بغیر اپنا صدیوں کا وطن چھوڑ کر چلے گی۔ اگلی آیت حکم ہے کہ اس سارے واقعہ کو وقت کی نظر سے مطالعہ کیا جائے۔ تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ جب کوئی فرد، کوئی قبیلہ، کوئی قوم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتی ہے اور اس کے رسول مکرم کے مقابلے پر ڈٹ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے دل میں بزدلی پیدا کر دیتا ہے۔ ان کے پاس اسلحہ کے انبار کیوں نہ ہوں، ان کے مورچے کتنے ہی مستحکم کیوں نہ ہوں، کوئی چیز بھی انہیں شکست سے نہیں بچا سکتی۔ اگلی آیت کے مطابق یہ تو اچھا ہوا کہ وہ جلاوطنی پر آمادہ ہوگی، اگر وہ جنگ کرتے تو انجام بڑا ہولناک ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی شیروں کی تلواریں جب بے نیام ہوتی ہیں تو ان لومڑیوں میں سے کوئی بھی جان بچا کر نہیں بچ سکتا، سب کو تہہ تیغ کر دیا جاتا ہے۔ ان کا ساز و سامان، زیورات اور جواہرات سب ان سے چھن جاتے ہیں۔ انہوں نے جلاوطنی قبول کر کے اپنے آپ کو بچا لیا، لیکن آخرت میں جہنم کا ایندھن تو انہیں بننا ہی پڑے گا۔ وطن سے نکال دینے کے لیے وہ 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں، اخراج اور جلا، لیکن ان میں 2 طرح کا فرق ہوتا ہے۔ اگر کسی کو بال بچے سمیت ملک بدر کر دیا جائے تو اس کو جلا کہتے ہیں، اور اخراج کا لفظ اس وقت بھی استعمال ہوتا ہے جب کسی کو تنہا ملک بدر کیا جائے۔ نیز جلا کا لفظ اس وقت استعمال ہوتا ہے جبکہ ایک جتھا اور جماعت کو ملک سے نکالا جائے، لیکن اخراج کا لفظ جماعت اور فرد واحد کے ملک بدر کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، وہاں میں یاد رکھا کیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کیجیے مسلمان ہونے کی اہمیت سے۔ اللہ حافظ۔